अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टॉक शोज पाकिस्तान के साथ मैं हूं बुशरा रशीद। सुप्रीम कोर्ट के तारीखी फैसले के बाद वफाकी काबीना की तरफ से इस फैसले को मुस्तरद कर देने के हैरान कुन फैसले तक सब कुछ गैर मामूली और हैरान कर देने वाला है। गुज़श्ता रोज पंजाब और केपी में इंतखाबात के फैसले के बाद सुप्रीम कोर्ट के 6 रुकनी बेंच ने जस्टिस फाइज ईसा की सरबराही में 3 रुकनी बेंच के अज़खुद नोटिस केस को बंद कर दिया। इस बहरान का क्या नतीजा निकलेगा और क्या होगा, आइए आईनी माहिरीन से पूछते हैं। क्या सुप्रीम कोर्ट वफाकी काबीना और वजीर आजम पर तौहीन अदालत की कार्रवाई कर सकती है? देखिए जी, अगर अभी तो उनको जो वक्त दिया है, टाइम दिया है, वो मई तक का है इलेक्शन करवाने का। अब गो के पार्लियामेंट में उन्होंने जो है कहा है कि हम इस फैसले को नहीं मानते। अगर सुप्रीम कोर्ट चाहे, वो बेंच चाहे, अब चूँकि ये एक वाजिया जो है वायलेशन है, जो ऑन द रिकॉर्ड है और सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर की जो है ना वायलेशन है, तो कार्रवाई तो हो सकती है और की भी जानी चाहिए। वो इसलिए कि सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक है। देखिए, इसमें तो कोई एक्सेप्शन ही नहीं है कि इलेक्शन 90 दिन में नहीं होने चाहिए। चंद लम्हों में नए बनने वाले 6 रुकनी बेंच ने जस्टिस फाइज ईसा के 3 रुकनी बेंच का फैसला खत्म कर दिया। क्या इससे सुप्रीम कोर्ट में तकसीम वाज़े नजर नहीं आती? जी बिल्कुल, आप दुरुस्त कह रही हैं। एकदम जो है ना, जब ये मैटर पेंडिंग था, बजाय कि उस वक्त ये बेंच कायम होता और जो इनका ये पॉइंट था कि ये जो बेंच है इसकी फुल कोर्ट बनना चाहिए, तो ये उस वक्त इनको करना चाहिए था। ये तो नज़र वाज़िया प्रोसीडिंग के दौरान भी हो गया और इस बेंच ने मज़ीद जो है ना ये कन्फर्म कर दिया है कि जो अनफॉर्चुनेटली हमारी जो जुडिशरी है वो तकसीम हो चुकी है। हमारे मुल्क में थोड़े थोड़े वक्फे के बाद आईनी बहरान पैदा हो जाता है, ऐसा क्यों होता है? एक बुनियादी वजह इसकी इंसाफ का ना हो। नीचे से लेकर ऊपर तक हमारी तमाम अदालतें फेवरिज्म के शिकार हैं। खा वो मजिस्ट्रेट हो, सिविल जज हो, एडिशनल हो, हाई कोर्ट हो, या जैसे किसी के पास केस लगता है तो अंदाज़ा हो जाता है कि फैसला क्या आएगा, इसका किस पार्टी का केस है, किस जज के पास गया, क्या फैसला आएगा। एक और बात में होती है कि कौन पेश हो रहा है, उससे भी अंदाज़ा हो जाता है कि ये बात किधर जाएगी। मौजूदा आईनी बहरान कैसे ख़त्म हो सकता है? मेरी नज़र में मुझे हुकूमत है, मैं कुछ लोगों को गोली मार दूंगा, सजाए मौत इनको दे दें, बगैर तफसील में गए एक लाइन में खड़े करके मारे, एक पे एक गोली भी ज़ाया ना करे। इस काबिल नहीं है ये लोग, ये ठीक हो जाएंगे। ब्लड शेड की ज़रूरत है। 1947 का ब्लड शेड ड्यू है हम पे। और आईनी बुरहान क्या होता है? कोई आईनी बुरहान नहीं है, ये खुद पैदा किया है। उसमें हमारी इंतज़ामिया शामिल है, हमारी एडमिनिस्ट्रेशन शामिल है, हमारी एजेंसीज शामिल है, हमारी जुडिशरी शामिल है इसमें। नए बनने वाले 6 रुकनी बेंच ने जस्टिस फाइज ईसा के 3 रुकनी बेंच का फैसला खत्म कर दिया। क्या इससे सुप्रीम कोर्ट में तकसीम वाज़े नजर नहीं आती? नहीं जी, देखें, तकसीम तो वाज़े नज़र आती है, लेकिन जो इन्होंने फ़ैसला दिया है वो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान के तहत किया है और ये पाकिस्तान की हिस्ट्री में सबसे अच्छा फ़ैसला सुप्रीम कोर्ट ने किया है। तो क्या अब वफाकी काबीना इस फैसले को मुस्तरद कर सकती है? उसके पास इख्तियार है? नहीं, कॉन्स्टिट्यूशन में जो कॉन्स्टिट्यूशन को वायलेट करेगा उसके खिलाफ आर्टिकल 6 है, उसकी ये जो वायलेट करेंगे उसके खिलाफ उनको पनिश किया जाएगा। तो ये मौजूदा आईनी बहरान है, ये क्यों पैदा हो जाता है, इसकी वजह क्या है और इसका हल क्या है? क्योंकि इसकी जो भी इम्प्लीमेंटेशन है, जो कोर्ट ऑर्डर करती हैं, सुप्रीम कोर्ट से अब जो ऑर्डर आया जस्टिस साहिबान ने किया है, उसकी वो इम्प्लीमेंटेशन, मेरे ख्याल से इसकी इम्प्लीमेंटेशन नहीं है हमारे पास, कोई फोर्स ऐसी नहीं है। मैं एज अ लॉ का स्टूडेंट होने के नाते कहता हूँ कि अगर ये जो जजेस फैसला करते हैं, ये इनके पास एक फोर्स भी होनी चाहिए जो इसको, इस ऑर्डर्स को इम्प्लीमेंट करवा सकें। हमारे पाकिस्तान में ऐसी कोई नहीं है, कॉन्स्टिट्यूशन में भी नहीं है और ना ही हमारे पास ऐसी कोई फोर्स है जो इसको इम्प्लीमेंट करवा सके। नाज़रीन, जैसा कि आपने सुना, इनका कहना है कि कोई ऐसी फोर्स होनी चाहिए जो कानून पर इम्प्लीमेंटेशन करवा सके। आगे चलते हैं, कुछ और लोगों से पूछ लेते हैं। क्या वफाकी काबीना सुप्रीम कोर्ट के फैसले को मुस्तरद कर सकती है? जनाब, इस वक्त तो मैं समझती हूँ कोई भी चीज़ ऐसी नहीं हो रही है जो कानून के मुताबिक हो रही है। पहले कानून में या अदालत का कोई भी फैसला आता था, उसको हर शख्स, हर इदारा जो है वो तस्लीम करता था, मगर हर शख्स ने अब अपना कानून बना लिया। हर इदारे ने अपना कानून बना लिया। जहाँ दिल चाहता है सुप्रीम कोर्ट को तस्लीम किया जाता है, जहाँ दिल करता है उसकी वायलेशन कर दी जाती है और यही कह दिया जाता है। किसी एक शख्स ने तो ये कहना ही है ये जो फ़ैसला आया है वो गलत है। तो लिहाजा हम लोगों को जो बेजा आज़ादी दी गई है कानून को तस्लीम ना करने की, वो हम लोग अब इस चीज़ को समझते हैं कि
فیصلہ کیا ہے، مرضی کیا ہے. یہاں پر صرف مرضی چلتی ہے، فیصلے نہیں چلتے ہیں. کیا سپریم کورٹ وفاقی کابینہ اور وزیر اعظم پر توہین عدالت کی کارروائی کر سکتی ہے؟ جناب کارروائیاں تو ساری چل رہی ہیں ادھر، کون سی کارروائیاں ایسی توہین عدالت کی بھی چل رہی ہیں، لیکن بات یہ ہے کہ قانون پر عمل درآمد کون کر رہا ہے، اس وقت کون کروا رہا ہے. یہاں پر تو ہر شخص اپنی مرضی کا مالک ہے. یہاں پر تو قانون بھی نہیں رہا، وائلیشن ہو رہی ہے، ہر طرح سے دھجیاں قانون کی اڑائی جا رہی ہیں. اگر اس طرح کی بات ہوتی تو میں سمجھتی ہوں آئین کو مد نظر رکھ کر کوئی بھی فیصلہ کیا جاتا تو اتنی کمپلیکیشنز ہونی ہی نہیں تھی. یہ تو جو موجودہ آئینی بحران ہے کیسے ختم ہو سکتا ہے؟ یہ آئینی بحران اس طرح ختم ہو سکتا ہے. اب بھی وہ پنجابی میں کہتے ہیں ڈلے بیرندہ کچھ نہیں بگڑیا. اب بھی فل کورٹ جتنے 12 ججز ہیں، ہاں جی، ان سارے ججز کو بٹھائیں، ان سے یہ بولے. جب آپ یہ کہتے ہیں 184 184(3) آئین کا جو ہے آرٹیکل، اس کے تحت جب سو موٹو لیتے ہیں، در حقیقت وہ جو رائٹ آف اپیل ہے اس کو آپ ختم کر دیتے ہیں. یہ بذات خود ڈکٹیٹرشپ ہے، آمریت ہے. آئین تو یہی کہتا ہے نا کہ 90 روز کے اندر اندر الیکشن ہو جانے چاہیے. دیکھیں آئین یہ کہتا ہے 90 دن کے اندر اندر ہونا چاہیے. قانون جو ہے وہ انسانوں کے لیے بنا ہے، عوام کے لیے بنا ہے. عوام قانون کے لیے نہیں بنے، انسانوں کے لیے نہیں بنے. آپ کو سابقہ سپریم کورٹ کی ہسٹری تو پتہ ہی ہے. تاریخ جو ہے وہ باقاعدہ واضح کرتی ہے کہ سپریم کورٹ پاکستان نے رائٹ فرام سر عبدالرشید 1947-48 اب تک جتنے فیصلے کیے ماسوائے چند ججز کے، باقی سب ججز نے آئین کی دھجیاں اڑاتے ہوئے ڈکٹیٹرز کا، آمرز کا، توپ والے کا، گن والے کا، پسٹل والے کے جو ہے غیر قانونی غیر آئینی کام، اس کو باقاعدہ جائز قرار دیا، طوالت دی. کیا وفاقی کابینہ سپریم کورٹ کے فیصلے کو مسترد کر سکتی ہے؟ نہیں، وہ نہیں مسترد کر سکتی کیونکہ سپریم کورٹ کا فیصلہ تمام پہ بائنڈنگ ہے، تو یہ ان کو عمل کرنا پڑے گا. یہ ان کی خام خیالی ہے کہ وہ اس سے اوائڈ کریں گے. یہ کانسٹیٹیوشن کورٹ ہے اور اس کا فیصلہ تمام ملک کے اداروں پہ بائنڈنگ ہے. تو کیا سپریم کورٹ وفاقی کابینہ اور وزیر اعظم پر توہین عدالت کی کارروائی کر سکتی ہے؟ وہ تو جب یہ وقت آئے گا، انہوں نے ایک شیڈول دیا ہے الیکشن کمیشن کو، اگر وہ اس کو کمپلائی نہیں کرتے تو وہ الٹیمیٹلی پھر یہ نااہل ہوں گے. جیسے یوسف رضا گیلانی نے بھی عمل نہیں کیا تھا اور وہ بھی نااہل ہوا تھا. تو اس لیے ان کو چاہیے کہ آئین پہ عمل کرے اور ملک میں الیکشن ہونے دیں. یہ جمہوریت کی اثر ہوا ہے، الیکشن ہی ہمارے ملک کا حل ہے، نہیں تو ڈکٹیٹرشپ میں اور جمہوریت میں فرق کوئی نہیں رہ جائے گا. ناظرین، جیسا کہ آپ نے سنا، ان کا کہنا ہے کہ الیکشن ہو جانے چاہیے، الیکشن ہی واحد ایک حل ہے. آگے چلتے ہیں، کچھ اور لوگوں سے پوچھتے ہیں. کیا سپریم کورٹ وفاقی کابینہ اور وزیر اعظم پر توہین عدالت کی کارروائی کر سکتی ہے؟ ڈیفینیٹلی کر سکتی ہے، اور یہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہوا ہے کہ وفاقی کابینہ ہے یا پرائم منسٹر ہے، اس نے سپریم کورٹ کے فیصلے کو مسترد کر دیا ہے. ان کی تو آئینی ذمہ داری بنتی ہے. آپ کو فیصلے سے اعتراض ہو سکتا ہے، ریزرویشنز ہو سکتی ہیں، لیکن قانونی طور پہ آپ کسی صورت میں بھی جو سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے اس کو مسترد نہیں کر سکتے. چند لمحوں میں نئے بننے والے 6 رکنی بینچ نے جسٹس فائز عیسیٰ کے 3 رکنی بینچ کا فیصلہ ختم کر دیا. کیا سپریم کورٹ میں بھی اس لحاظ سے تقسیم نظر نہیں آتی؟ دیکھیں، سپریم کورٹ میں اس طرح کوئی تقسیم نہیں ہے. یہ وہ لوگ جو ہے سپریم کورٹ کی تقسیم پہ حرف اٹھا رہے ہیں، تنقید کر رہے ہیں، جن کو قانون کی ABC کا بھی نہیں پتہ.